बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 6 जुलाई और हफ्ते का दिन है। दो बड़े अहम सवालात हैं जो आज बहुत पूछे जा रहे हैं। एक तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने धमकी दी है कि वो भूख हड़ताल कर सकते हैं। इस धमकी के पाकिस्तान की डोमेस्टिक सियासत या पाकिस्तान के अंदर हुकूमत या एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर क्या असरात मुरतब हुए हैं, और इस भूख हड़ताल के नतीजे में अगर इमरान खान करते हैं तो इंटरनेशनल प्रेशर क्या क्रिएट होगा और इसके असरात क्या होंगे, इसके नताइज क्या होंगे, ये बड़ा अहम मामला है। और दूसरा बड़ा अहम मामला जो है कि जिसके ऊपर हम बात करेंगे कि वो इस्लामाबाद के अंदर जो इजाज़त ली गई पीटीआई की जानिब से, एनओसी लिया गया जलसा करने का, इसके लिए मुल्क भर से जो है कि काफिले भी आना शुरू हो गए थे, बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा से। लेकिन फिर इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने सिक्योरिटी कंसर्न और कुछ दिन पहले जो है यहाँ से धमाका खेज मवाद जो है इस्लामाबाद पुलिस ने वो भी बरामद करवाया या किया गया। और फिर लोकल जो वहाँ के मुकामी बशिंदे थे उनकी जानिब से एक दरख्वास्त भी दिलवाई गई जिसमें ये कहा गया कि वहाँ उनके मरीज़ भी हैं, मामलात ज़िंदगी भी मुतासर हो सकते हैं, मरीज़ों के लिए तकलीफ दे मामलात हो सकते हैं, और उनको अगर हॉस्पिटल लेके आना जाना हो तो उसके लिए भी रुकावट पैदा हो सकती है। तो इसको जवाज़ बना के ये एनओसी मनसूख किया गया और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसको चैलेंज भी किया गया, तो इन्हें अदालत की दरख्वास्त भी दायर की गई। और इसके साथ साथ पीटीआई की क़यादत ने ये जलसा मुलतवी करने का भी ऐलान किया और कहा कि जो में आशूर के बाद दोबारा जो है वो जलसा किया जाएगा और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही ऑर्डर लेकर नए मकाम या नए तारीख का जो है वो ऐलान किया जाएगा। तो इसके तनाजुर के अंदर ये सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या वो कैदी नंबर 804 जो डयाला जेल के अंदर बंद है वो बज़ाहिर आज़ाद दिखाई देता है अपनी गुफ्तगू से, अपने बयानात से, अपने अमल से, लेकिन जो पीटीआई की क़यादत जेल से बाहर है, आज़ाद फिर रही है, वो बज़ाहिर दिखाई दे रही है कि वो शायद कैदी हो चुकी है और वो आज़ादाना फैसले नहीं कर पा रही। ये एक बड़ा अहम सवाल है और इसके साथ साथ जुड़ा ये मामला है कि क्या इस वक्त कहीं किसी सतह के ऊपर एक बार फिर से 9 मई जैसे हालात पैदा करने की कोई मनसूबा साजी तो नहीं हो रही, और उसके खदशे के पेश नज़र जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई ऐसा अमली कदम नहीं उठा रही कि जो कानून या आइन के दायरे या इजाज़त के बाहर मामला हो और उस पर जो है कि कोई रियासती या हुकूमती इदारों की जानिब से ऐसा एक्शन किया जाए जिसके रिएक्शन के अंदर फिर ऐसे हालात क्रिएट कर दिए जाएँ जिसकी वजह से जो है कि नए कुछ मुकदमात और 9 मई जैसे मामलात को लिया जाए। क्योंकि इस वक्त जो इंटरनेशनल प्रेशर है यूएन वर्किंग ग्रुप का और जो बाकी मामलात हैं उसके तनाजुर में जो है कि काफ़ी बेचैनी दिखाई देती है हुकूमत के अंदर भी, रियासती इदारों के अंदर भी। तो वो बेचैनी, वो फ्रस्ट्रेशन जो है वो किसी 9 मई के हालात तो नहीं पैदा कर सकती। तो ये वो मामलात है जिसके गिर्द हमारी आज गुफ्तगू होगी। जहाँ तक मामला जो है इमरान खान की धमकी का है तो उसमें डेफिनेटली ये बड़ा एक अहम मौजू है। इसके ऊपर अगरचे हुकूमती हलकों की जानिब से जो रद्द-ए-अमल दिया गया उसके अंदर तो ये कहा गया जी कि जो शख्स जो है कि इस वक्त डयाला जेल में बैठा हुआ है उसको देसी घी, देसी मुर्गी और इस जिस किस्म की खुराक मिल रही है वो कहाँ से भूख हड़ताल करेगा। लेकिन पाकिस्तान की मुकामी सियासत के ऊपर तो पाकिस्तान के आइन और कानून ने भी कोई असर नहीं डाला, और यहाँ पे जिस अंदाज के अंदर हुकूमत और रियासती इदारों का किरदार अभी पिछले 1.5-2 साल के सामने नजर आया है, तो इंटरनल जो मामलात हैं वो तो बिल्कुल बेहिसी का आलम दिखाई देता है हर सतह के ऊपर। लेकिन यकीनी तौर के ऊपर जो बैनुल-अक़वामी दबाव है उसकी वजह से हुकूमत कुछ स्टेप पीछे ज़रूर हुई है, और आपको आइंदा आने वाले हफ्तों और दिनों के अंदर जो है कि इसके कुछ आसार भी दिखाई देंगे। लेकिन इसके साथ साथ पॉलिटिकल सर्कल के अंदर बिलखुसूस पीएमएलएन के अंदर जो एक फ्रस्ट्रेशन है, उनको एक इर्रेलेवेंट जो होते हुए अपने आप को फील कर रहे हैं। इसकी वजह से है कि नवाज शरीफ साहब के साथ इरफान सिद्दीकी साहब मुलाकात भी करते हैं, उस मुलाकात की बाकायदा तौर के ऊपर खबरें जारी की जाती हैं, उसकी बड़ी हाईलाइट किया जाता है, प्रोजेक्शन की जाती है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब फिर एक सियासी मंजरनामे में मुतहरिक हो रहे हैं, पार्टी तंजीमें नो होगी, नई तब्दीलियाँ होंगी, ये होगा वो होगा। बेसिकली इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? एक ऐसा फ़र्द जो 3 बार प्राइम मिनिस्टर रहा हो, जिनकी पार्टी के वो सरबराह हों, उनके नाम से वो पार्टी मंसूब है, उनके नाम के बगैर वो पार्टी ज़ीरो है, जो पाकिस्तान की सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है वोट के एतबार से, उसके लीडरशिप को क्यों ये बार बार वक्फे वक्फे से बयान देना पड़ते हैं जी कि कायद जो है वो दोबारा मुतहरिक होने लगे हैं। वो गैर मुतहरिक हुए क्यों, सबसे बड़ा अहम सवाल है। और यही वो नुकता है जिसकी वजह से इस वक्त नून लीग के अंदर आपको फ्रस्ट्रेशन दिखाई देती है कि वो इररेलेवेंट हो चुके हैं। सेकंड लार्जेस्ट पार्टी वो ज़रूर है, लेकिन उतना वोट नहीं है, उनका वोट बैंक नहीं है जितना इस वक्त बताया जा रहा है सरकारी कागजों के अंदर, क्योंकि वो फॉर्म 47 के मुताबिक मुनक़िल है। फॉर्म 45 के मुताबिक इनका वोट बैंक एक से कहीं कम हो गया है। वो ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से इस वक्त जो है कि वो नए मुकदमात कायम करना, अब यूएन वर्किंग ग्रुप ने कहा है कि मुकदमात ख़त्म करें, उनको रिहा करें, सियासी आज़ादियाँ दें, आज़ादी इज़हार दें। लेकिन यहाँ पर मामला क्या है, यहाँ पे सियासी आज़ादियाँ नहीं दी जा रही, आज़ादी इज़हार नहीं दिया जा रहा,
جلسے جلوس کے اوپر پابندی لگائی جا رہی ہے، نئے بغاوت کے مقدمات قائم کیے جا رہے ہیں، اس کا سارا اس کے الٹ ہے، ریورس ہو رہا ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ پولیٹیکلی یہ پریشر کریٹ کیا جا رہا ہے کہ جناب ہمیں اگر ارریلیونٹ کیا جائے گا تو ہم وہ حالات پیدا کریں گے کہ آپ بھی ارریلیونٹ ہو جائیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کو میسج دیا جا رہا ہے اور آپ کے اوپر سارا دباؤ آئے گا، اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ان افراد کی تلاش کی جائے، تحقیقات کی جائے جنہوں نے ان سارے غیر قانونی کاموں کے اندر وہ ملوث ہے۔ تو اس میں عمران خان نے وزیر آباد جو حملہ ہوا تھا اس میں انہوں نے FIR کے لیے نام دیے تھے، اور وہ نام کون سے ہیں؟ وہ تو کسی سیاسی نام نہیں ہے، وہ تو رانا ثناء اللہ کی حد تک یا وزیر داخلہ کی حد تک یا پرائم منسٹر کی حد تک تو ہیں، لیکن اس میں انٹیلیجنس ایجنسیز یا آرمی کے سربراہ ہیں، ان کے نام بھی اس کے اندر موجود ہیں۔ تو اس لیے دوسری طرف بھی میسج دیا جا رہا ہے کہ جناب آپ ہمیں ریلیونٹ مت کیجئے، ہمیں جو ہے کہ ریلیونٹ کیجئے تو تب آپ کی بھی جان بخشی ہو سکتی ہے، ورنہ اگر ہم تو ڈوبے ہیں صنم تو آپ کو بھی لے کے ڈوبیں گے۔ یہ وہ پیغام دیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے کہ اس وقت کافی بے چینی پائی جاتی ہے۔ لیکن جہاں تک معاملہ انٹرنیشنلی ہے، یقینی بات کے اوپر عمران خان اگر بھوک ہڑتال کرتے ہیں، لوکل تو شاید اتنی ہیڈ لائنز نہ بنے، لیکن انٹرنیشنلی یہ ہیڈ لائنز نہیں بنیں گی، بلکہ وہ تمام کے تمام ادارے جو اس وقت متحرک ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو جائیں گے، اور جو کام شاید مہینے 2 مہینے یا 3 ماہ بعد شروع ہونا ہے کہ جو اپروپریٹ ایکشن جو اس میں پیرا 102 میں کہا گیا اس رپورٹ میں، وہ اپروپریٹ ایکشن جو ہے کہ وہ بہت پہلے شروع ہو سکتا ہے۔ یہ وہ مسئلہ ہے جو اس وقت جو ہے کہ ساری بے چینی جو ہے کہ اس وقت آپ کے یہاں اسٹیبلشمنٹ یا حکومتی حلقوں کے اندر یا ریاست کے جو امور سمجھتے ہیں ان کے اندر جو بے چینی ہے، یہ وہ سارے معاملات ہیں۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ کیا یہ 9 مئی کی تحریک، بالکل جناب اس وقت معتبر افراد جو ہیں جو اسلام آباد راولپنڈی کے اندر سمجھے جاتے ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو اس وقت غداری کے نئے مقدمات بھی قائم کر رہی ہیں، ان کے اندر یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ ان کے اوپر نئے مقدمات، نئی پابندیاں بالکل لیگل پروسیس مکمل کر کے اگر کیا جائے تو اس پہ انٹرنیشنلی کہا جا سکتا ہے کہ جناب نہیں، یہ ہم نے لیگل تمام پروسیس کمپلیٹ کیے جس طرح سے پہلے نہیں کیے گئے تھے، جس وجہ سے رپورٹ بھی بنی ان کے خلاف۔ تو آپ کو NOC ملا، آپ نے تیاری ساری کر لی، NOC وڈرا ہو گیا، آپ اگر بضد ہیں، آپ آنا چاہ رہے ہیں آئیں، پھر آگے سے پولیس ریئیکٹ کرے گی، شیلنگ ہوگی، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور مشتعل کارکن، اس وقت کارکن مشتعل ہے، وہ چاہتے ہیں کہ بہت بڑا احتجاج ہونا چاہیے، دباؤ ڈالنا چاہیے عمران خان کی رہائی کے لیے، تو وہ اگر آگے سے ریئیکٹ کرتے ہیں تو پھر آپ اپنے بندے ان کے اندر شامل کیجیے اور پھر وہ حالات پیدا کر دیجیے، دنیا کو کہا جا سکے کہ دیکھیں جناب یہاں پہ خون خرابہ ہوا اور اتنی تباہی بربادی کی گئی، ان کے کارکنوں نے یہ کر دیا وہ کر دیا، تو اس لیے ان کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات یا اس پارٹی کو بین کیا جا رہا ہے، اس قسم کے حالات ہیں۔ تو وہ بڑی سنجیدہ حلقوں کے اندر سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ ایسی چیزیں ان سائڈ گورنمنٹ حل کر جائیں، کہ یہ ڈسکس کی جا رہی ہیں اور یہ ان کی کسی حد تک کوشش بھی ہے۔ تو اس لیے یہ ایک مثبت رویہ ہے PTI کی قیادت کی جانب سے، وہ نہیں چاہتے کہ اب نئے مقدمات یا نئے معاملات اس طرف لے کے جائے جائیں، کہ اگر انٹرنیشنل پریشر ان کے اوپر بنا ہوا ہے، اس کے نتیجے میں اگر پازیٹیو ڈائریکشن کے اندر چیزیں جاتی ہیں تو ان کو وقت دینا چاہیے، rather than کہ چھوٹی چھوٹی مسائل کے اندر الجھ کر معاملات کو زیادہ خراب کیا جائے۔ اور دوسرا معاملہ کہ کیا عمران خان زیادہ آزاد ہیں اور بیرونی قیادت جو ہے کہ وہ مقید ہے، تو اس میں کچھ ایلیمنٹ تو ایسے ضرور ہیں جو PTI کے سرکل کے اندر ایسے ہیں جو بظاہر مقید دکھائی دیتے ہیں کہ بہت سے اداروں کے اندر ان کے تعلقات ہیں یا کسی کے ایجنڈے کے اوپر وہ چل رہے ہیں، اور آپ کو اس میں ان کی تلاش کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی کہ آپ وہ نیریٹو، وہ بیان، وہ بات، وہ پالیسی جو عمران خان جاری کرتے ہیں، اگر اس سے ہٹ کر کوئی بات کرتا ہے، اگر اس سے ہٹ کر کوئی عمل کرتا ہے جس کی وجہ سے PTI کے نیریٹو کو یا ان کی لیڈرشپ کو نقصان ہوتا ہے، تو آپ سمجھ جائیے کہ یہ کسی اور کے ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں معاملات کیا بڑھتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔